तो जब वो कमेटी के अंदर उस पर बहस हुई तो अब्दुल-रहीम मंदोखेल साहब का जो मुकम्मल जो इर्तिकाज था गुफ्तगू के दौरान वो जनूबी पुख्तूनख्वा के लिए था, जो बलूचिस्तान से एक हिस्सा पुख्तून आबादी का है उसके ऊपर, और MQM का फोकस उसमें सराइकी सूबे के ऊपर था। ठीक, अच्छा, तो अब सराइकी सूबे वाले तो जाहिर है खुश होंगे जो ये तहरीक चला रहे हैं। ये बताइए कि जो हज़ारा सूबे की अब वो जो बहुत ही गुस्से में है, पख्तूनख्वा खैबर के नाम को तस्लीम नहीं कर रहा है, वो हज़ारा सूबे का नारा लगा रहे हैं, तो उस बारे में आप क्या कह रहे हैं? और मैं एक बात और वजाहत करना चाहता हूं यहाँ पर कि MQM के जो पॉलिटिकल मंशूर था जो 2008 का, उसमें भी हमारा मंशूर के अंदर सराइकी सूबे की हमारी डिमांड अपनी जगह पर मौजूद है। जहां तक आप ये बात कर रहे हैं कि हजारे की जो सूरत हाल है सरहद, हमने असफंदियार वली खान साहब से भी बात की है, अफरा से आप खटक साहब से भी बात की है, बिलौर साहब से भी बात की है, जो भी इनके जिम्मेदारान हैं उन तमाम ही से हमारी बात हुई। और डॉक्टर फारूक सत्तार ने अपनी पार्लिमानी खिताब में जो कि 18वीं तरमीम के ऊपर था कल, उसमें उन्होंने इस तकरीर के दौरान भी ये कहा कि अगर ऐसी कोई सूरत हाल है कि खैबर पुख्तूनख्वा नाम रखने से हजारा के लोगों के दिलों में कुछ एहसास महरूमी पैदा हो रहा है, तो बहैसियत हुकूमत पुख्तूनख्वा ये NP की जिम्मेदारी है और उनके लीडरान की जिम्मेदारी है कि उस एहसास महरूमी को दूर करें और उनको यकीन दहानियां कराएं कि ऐसी कोई सूरत हाल बर्पा नहीं होने जा रही कि जिसकी बुनियाद पर ये तस्वुर किया जाए कि अब वो सूबे का हिस्सा नहीं रहे या उनके हुकूक सल्ब करने की कोई कोशिश की जाएगी। नहीं, वो तो नाम पे चराग पा हैं, हुकूक की बात थोड़ी कर रहे हैं। मैं यही आपसे अर्ज कर रहा हूं कि जाहिर है कि देखिए, कोई भी जब कहीं भी कोई ऐसी सूरत हाल होती है तो बातचीत का रास्ता निकलता है, और वहां पर ANP की हुकूमत की, क्योंकि वो सूबे पुख्तूनख्वा में हुक्मरान है, उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि उनके तमाम लीडरान से जो कि वहां पर ये तहरीक चला रहे हैं उनसे कोई भी गुफ्तगू का रास्ता इख्तियार करें। लेकिन वो तो है, लेकिन फिलहाल आपका इसका मतलब बराह रास्त मुझे मौक़िफ़ नहीं लग रहा, कोई डायरेक्ट मौक़िफ़ नहीं है इस बारे में, आप मफाहिमत की बात फिलहाल कर रहे हैं। देखिए इसमें साहब मसला ये है, यानी जो उसूल सराइकी सूबे पे लागू होता है, क्या वो हज़ारा पे लागू होता है या नहीं? मेरी अर्ज सुन लीजिए, अभी सूरत हाल को रूनुमा हुए 3 से 4 दिन गुजरे हैं, और इन 3 से 4 दिनों में हम मुसलसल 18वीं तरमीम के लिए तको-दो कर रहे थे। तो लिहाजा इस सूरत हाल को देखते हैं, अभी कुछ भी कहना क़ब्ल वक्त होगा। कोई ऐसी सूरत हाल रूनुमा होती है कि जो इस तरह की सूरत हाल होती है कि अगर वहां डायलॉग से कोई सूरत हाल होती है तो बेहतर है, नहीं होती तो फिर उसके लिए भी MQM एक स्टेटेड पॉलिसी के साथ सामने आएगी। हैदर अब्बास रिजवी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जनाब, कुछ तबसरा करेंगे आप? मैं तबसरा अच्छा, मैं तबसरा भी कीजिएगा, लेकिन उसमें एक सवाल मेरा भी शामिल कर लीजिए जी, कि आप नेशनलिस्ट हैं या प्रोविंशियलिस्ट हैं? कुछ कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी। मैं नेशनलिस्ट हूँ। अच्छा, नंबर 1 बात सुने, मैं थोड़ा पॉलिटिकल हिस्ट्री का स्टूडेंट ज़रूर जी जी। पाकिस्तान बनने के वक्त एक ब्रिटिश बलूचिस्तान था और एक कलाट डिवीज़न, ठीक है, बलूचिस्तान के 2 हिस्से थे, ठीक है। इसी तरीके से बहावलपुर एक अलग रियासत थी, स्टेट थी, और स्टेट से पाकिस्तान ने एग्रीमेंट की, एक तरफ कलात डिवीज़न से एग्रीमेंट की, दूसरी तरफ आपने बहावल से, कि जी हम चाहते हैं कि आप पाकिस्तान की फेडरेशन में आएँ। ठीक, उन्होंने अपनी सॉवरेंटी सरेंडर की, लेकिन पंजाब का हिस्सा नहीं थे जी। फिर 1 यूनिट बना के उनको ख़त्म किया गया। तो याद रहे कि उनकी एंटिटी इससे पहले पाकिस्तान ज्वाइन करने के वक्त उन्होंने अपनी सेपरेट, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक पाकिस्तान को ज्वाइन किया था, लेकिन पंजाब सूबे का हिस्सा वो नहीं थे। और उसके बाद रियासत जब हुई थी उसके बाद सूबा भी रहा है, 1 साल पूरा सूबा रहा है, ठीक है। तो उनकी एक तशख़्ख़ुस रहा है। ब्रिटिश बलूचिस्तान, जिससे कोयटा और उससे आगे जो इलाका था वो ब्रिटिश बलूचिस्तान अफगानिस्तान का हिस्सा था जो था। आज भी बलोच इस बात पे राज़ी हैं कि ब्रिटिश बलूचिस्तान को अगर सेपरेट भी सूबा बनाया जाए तो हमें एतराज़ नहीं है, मतलब बलूचिस्तान की है। तो हम इसको अगर सराइकी सूबा, एक और बात है, सराइकी मतलब है कि तमाम सराइकी बोलने वाले वो अलग है, लेकिन एक जो उसके हक में है, मैं समझता हूं कि वो उन लोगों की ख्वाहिश है। हम वो हैं कि जो जिसकी हिस्टोरिकल अलग एंटिटी थी बहावलपुर, उसके तो हम हक में हैं,
لیکن اگر صرف آپ کہا جائے کہ نہیں جی اگر پنجاب کے کسی علاقے میں سرائکی لوگ رہتے ہیں اور وہ بھی اس میں رہنا چاہتے ہیں ہم اس کے حق میں نہیں ہیں، یہ غلط ہے۔ اس میں آپ کو یہ بھی تو خطرہ ہے نا کہ سکھر تک کا علاقہ جو ہے اس پہ بھی کلیم جا سکتا ہے۔ نہیں دیکھیں یہ نہیں ہے، میں خطرہ ہر چیز کا ہے، لیکن ہسٹری کو آپ ڈسٹارٹ نہیں کر سکتے۔ ہسٹری اپنی جگہ پہ، میں نے کہا کہ سندھ نے جب جوائن کیا تھا تو سیپریٹ کنٹری تھا، ٹھیک ہے، سیپریٹ کنٹری تھا، اور ہماری یہ قومی یونٹ ہے، ہم اس کو صوبہ نہیں سمجھتے، بہاولپور اس لیے ہم صوبہ نہیں سمجھتے۔ اگر بہاولپور کی واپس وہی ون یونٹ سے پہلی والی پوزیشن بحال کر دی جاتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، قطعی اعتراض نہیں۔ اچھا، یہ جو ہم سب لوگ جس میں صرف قوم پرست اور نان نیشنلسٹ کی قید نہیں ہے، سسٹم کو برا بھلا کہنا ہمیں بڑا مزہ آتا ہے، صحیح ہے، اور ہماری ساری توانائی یہ ہو جاتی ہے کہ یہ نہیں ہوا، یہ نہیں ہوا، یہ نہیں ہوا۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہونا چاہیے اس کے لیے؟ جو پراپر راستہ ہے، جو آئینی راستہ ہے، جس کے تحت باقی جماعتیں بھی آتی ہیں، پارلیمنٹ میں آتی ہیں، وہ ہم اختیار نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں ہم کیا ذمہ داریاں لینے سے خوفزدہ ہیں، یا عوام کا سامنا نہیں کر سکتے، یا ہم ڈرائنگ روم کے قیدی ہیں؟ کیا مسئلہ کیا ہے؟ میں پہلے بتاؤں کہ صحیح راستہ تو یہ تھا کہ پاکستان میں ایک واقعی وفاقی جمہوری آئین بنتا، جس کو اس ملک میں نہیں بننے دیا گیا، نہیں بننے دیا گیا۔ پاکستان کو توڑنا تو گوارہ کیا، لیکن پاکستان میں جمہوری وفاقی آئین بننے نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد یہ ایک کمپرومائز تھا 73 کا آئین، اس میں خصوصاً صوبائی خود مختاری کو بالکل بائی پاس کیا گیا تھا، اور ابھی تک اس کو بائی پاس کیا جا رہا ہے۔ کنکرنٹ لسٹ تو 38 سال پہلے ہے۔ مجھے آپ بتائیں کہ ایک آئٹم فیڈرل لسٹ سے کیا آیا ہے آپ کی پروونشل لسٹ میں؟ مجھے یہ بتائیں، ایک بتائیں کہ کیا 40 سال پہلے والا جو وعدہ رتی برابر فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں، دیکھیں اس میں ذمہ داریاں ضرور بڑھیں گی، لیکن آپ کے پاس اگر ریسورسز نہیں ہوں گے، ٹرانسفر نہیں ہوں گے، تو آپ یہ ذمہ داری بھی نہیں سنبھال سکیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں اس کے بارے میں میری یہ رائے ہے۔ نوشاد صاحب ہیں کراچی سے، جناب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، صرف اتنی بات کہ پہلی مرتبہ ہمارے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز نے کانسٹیٹیوشن میں میجر امینڈمنٹس کی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ہر معاملے پہ آپ نکتہ چینی کر سکتے ہیں، لیکن اس کو ہمیں کھلے دل سے ویلکم کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے اتنی ساری ترامیم صرف ڈکٹیٹرز معذرت کے ساتھ ایڈڈ اینڈ ابیٹڈ بائی دی جوڈیشری کرتے رہے ہیں، اور ہم لوگ کچھ بھی نہیں کہتے۔ آج اسمبلی نے پاس کیا ہے تو ہمیں کم از کم اور کچھ نہیں، ایک کھڑے ہو کر ان کو سلوٹ کرنا چاہیے جی، پہلی مرتبہ 73 سے لے کر آج تک ایک الیکٹڈ اسمبلی نے اپنا کام کیا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اس پہ ایک مختصر رائے دینا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اس ڈکٹیٹر پرویز مشرف نے آئین میں یہ ترمیم کر دی کہ اسلام آباد کو بھی فیڈریٹنگ یونٹ کی نمائندگی دے دی، ٹھیک ہے، آزاد قبائل کو بھی فیڈریٹنگ یونٹس والی وہ برابر کی نمائندگی کی۔ تو آیا اس آئین، یہ جو آئینی ترمیم والی کمیٹی ہے، سب پرویز مشرف کی خراب باتیں نکال رہے ہیں، تو یہ کیوں نہیں نکالا؟ ایک فیڈریشن کو حقیقی فیڈریشن کیوں نہیں بنایا گیا؟ اور سینیٹ کو میں جو جس کو نمائندگی نہیں ہونی چاہیے تھی، اس کو نمائندگی جو ڈکٹیٹر نے کی کیوں ختم نہیں کی گئی؟ یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ بس میں اسی پہ کنکلوڈ کر رہا ہوں جلال محمود شاہ صاحب، اور آپ نے جو بات کی ہے اس کے لیے میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ دل کی بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی ہے۔ آئین میں بھی اسی طرح میچورٹی پیدا ہوتی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ اس پروگرام میں تشریف لائے، اور آپ ناظرین یہیں رہیے گا، ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہے۔